अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आए। मैंने देखा आज हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी में कोई चीज़ उठा के जाने लगे। मैंने रास्ता रोक लिया कि मैंने नहीं जाने देना। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आयशा मेरा कोई इंतज़ार कर रहा है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोग तो आए ही रहते हैं, मेरी भी बात सुन ले। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा बताओ क्या बात है। तो अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बताया कि मुझे मेरे वालिद ने कहा था, जिस दिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश देखो तो मेरी और अपनी बख्शिश की दुआ करवाना। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाए, ए अल्लाह आयशा और अबू बकर को इज्जत वाली जिंदगी अता फरमा। ए अल्लाह इनका हिसाब क़यामत में आसान फरमाना। जो दिल अल्लाह से गाफिल हो वो मुर्दा है। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात के शौक में अपने वतन से निकला। सफ़र करता हुआ एक रास्ता में एक जगह दरख्त के साए में आराम करने लेटा तो देखा कि दो चिड़ियाँ आपस में बात कर रही हैं और ये शख्स चिड़ियों की बोली जानता था। दरमियान में हज़रत ने फरमाया, अल्लाह ताला बाज़ बंदों को चरिंद परिंद की बोली सिखा देते हैं और कुरान में भी है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में उन्होंने फरमाया कि हमें चरिंद परिंद की बोली सिखाई गई है। अलगरज इनमें से एक चिड़िया दूसरी चिड़िया से कह रही थी कि मालूम है ये आदमी जो दरख्त के नीचे है कहाँ जा रहा है। दूसरी चिड़िया ने कहा, ये बायज़ीद बस्तामी के पास जा रहा है। तो इस चिड़िया ने कहा, इनका तो इंतकाल हो गया। ये शख्स ये बात सुनकर परेशान हुआ और वापसी का इरादा कर लिया। फिर सोचा कि जब निकला ही हूँ तो जाके ज़ियारत कर आऊं। फिर आगे सफ़र जारी रखा और बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुंचा तो देखा वो तो बाहयात हैं। मुलाकात की, गुफ्तो शनीद के बाद रुखसती के वक़्त कहने लगा कि हज़रत एक बात पूछना है। फिर चिड़िया वाला सारा वाक़या सुनाया। बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह चौंके और दरियाफ्त किया कि ये किस दिन और किस वक़्त का वाक़या है। इसने बताया कि फ़लाँ दिन फ़लाँ वक़्त का वाक़या है। हज़रत बायज़ीद कहने लगे कि हाँ भाई, चिड़िया सच कह रही थी। इस वक़्त कुछ देर के लिए मेरा दिल अल्लाह से गाफिल हो गया था। अल्लाहु अकबर। अल्लाह से दिल का गाफिल होना दिल का मुर्दा होना है। अल्लाहु अकबर। हमारा हाल क्या है? इनका दिल तो कुछ देर के लिए मुर्दा हुआ था, हमारा दिल हर वक्त मुर्दा रहता है। हम अल्लाह का जिक्र ही नहीं करते। अजीब और हैरत अंगेज वाक़या है। इस वाक़े से हमें इबरत हासिल करना चाहिए और हमेशा अल्लाह का जिक्र करना और इसका ध्यान रखना चाहिए। अरब का चांद। एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि रात का वक़्त है, मैं मस्जिद नबवी में हाजिर हुआ। मैंने देखा कि सामने अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हैं। इस रात 14वीं रात का चांद अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। चुनाचे जब नीचे देखता तो मुझे अरब का चांद नजर आता, जब ऊपर देखता तो मुझे आसमान का चांद नजर आता। फरमाते हैं मैं थोड़ी देर के लिए रुक गया। कभी मैं महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहराए अनवर की तरफ देखता, कभी मैं चांद को देखता और फिर सोचता कि अरब का चांद ज्यादा खूबसूरत है या आसमान का चांद। बिल आखिर मेरे दिल ने फैसला किया कि ए आसमान के चांद, तू बड़ा खूबसूरत सही, तेरे हुस्न का दुनिया के अंदर बड़ा चर्चा है, लेकिन सच बात ये है कि जो हुस्न और जमाल
میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور پر ہے، وہ حسن و جمال تیرے پاس بھی نہیں ہے۔ قیدی سپہ سالار۔ ایران کا مشہور سپہ سالار ہرمزان جب قیدی بنا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پاس لایا گیا۔ حضرت عمر نے اسے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، جسے سپہ سالار نے ٹھکرا دیا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا، کیونکہ اس نے اسلام کو بہت نقصان پہنچایا تھا۔ جب اس کے قتل کی مکمل تیاری ہو گئی تو اسے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دیکھ کر کہا، میں پیاس سے نڈال ہو گیا ہوں، کیا آپ مجھے قتل کرنے سے پہلے پانی پینے دے سکتے ہیں؟ حکم ہوا کہ اسے پانی پلایا جائے۔ ہرمزان نے جب پانی کا پیالہ ہاتھ میں لیا تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے کہنے لگا کہ اس پانی کے پینے تک آپ مجھے قتل نہیں کریں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب تک تم پانی نہیں پیو گے تمہیں قتل نہیں کیا جائے گا۔ ہرمزان نے پانی کو فوراً گرا کر ضائع کر دیا اور کہا، امیر المومنین، دیکھیے آپ نے وعدہ کیا ہے، اسے پورا کیجیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم تمہیں قتل کرنے سے رک جاتے ہیں اور تمہارے بارے میں غور و فکر کریں گے۔ پھر جلاد کو حکم دیا کہ تلوار کو پھینک دو۔ جلاد کا تلوار ہٹتے ہی ہرمزان نے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسول بلند آواز سے پکارا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم نے اسلام قبول کیا، اچھی بات ہے، مگر تم یہ بتاؤ کہ جب ہم نے تم سے کہا کہ اسلام قبول کر لو تو تم نے اس وقت کیوں قبول نہیں کیا؟ اس نے کہا کہ مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ اگر میں اسلام قبول کروں گا تو میرے بارے میں کہا جائے گا کہ موت کے ڈر سے ہرمزان نے اسلام قبول کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اہل فارس کی عقلیں پہاڑوں جیسی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بڑے عقل مند ہیں، ان کی عقلیں عظیم الشان ہیں۔ سبحان اللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد حضرت بلال شام چلے گئے اور وہیں بس گئے۔ ایک عرصے کے بعد خواب میں نبی پاک کی زیارت ہوئی اور فرمایا، بلال، ہمیں ملنا کیوں چھوڑ دیا؟ آنکھ کھلتے ہی مدینے کے لیے روانہ ہو گئے۔ کئی دن کی مسافت کے بعد مدینہ منورہ پہنچے، مسجد میں حاضری دی اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہنچے، وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اہل مدینہ نے کہا، ایک بار وہی اذان سنا دیں۔ سرکار کے زمانہ والی معذرت کی کہ اب مجھ سے برداشت نہیں ہوگا۔ لوگوں نے حسنین کریمین سے کہا، اب انکار ناممکن تھا۔ اذان شروع کی تو اہل مدینہ رو پڑے، دل قابو میں نہ رہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ تازہ ہو گیا، عورتیں بچے سب نکل آئے، غم سے نڈھال بے قرار ہچکیاں بند گئیں۔ جب کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، لوگ چیخے مار کر رونے لگے۔ حضرت بلال کی نظر منبر رسول پر پڑی۔ منبر خالی تھا، سرکار نہیں تھے۔ خالی منبر دیکھ کر گر پڑے، بے ہوش ہو گئے۔ اذان مکمل نہ کر سکے، ہوش میں آئے تو اٹھے اور روتے ہوئے شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ یا اللہ، ان جیسی محبت بھی ہمارے دلوں میں بھر دے، آمین۔